रिचर्ड ग्रेनल और जो रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, अमेरिकन कांग्रेसमैन जो हैं, वो अब खुलकर आ चुके हैं और खुलकर उन्होंने पोजीशन ले ली है। सिर्फ रिपब्लिकन नहीं, सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रंप के टीम ने नहीं, बल्कि जो बाइडन के साथ थे, प्रेसिडेंट बाइडन के साथ थे, उनकी टीम के भी अहम अरकान जो हैं वो भी आ चुके हैं। पाकिस्तान की सियासत के हवाले से अपना नुक्ता नज़र पेश कर रहे हैं और वो भी इस रिजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ अब खुलकर आ रहे हैं। हालांकि रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स बिल्कुल दो मुख्तलिफ जमातें, दो मुख्तलिफ नज़रियात, लेकिन इस मामले पे पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है इस पे दोनों इकट्ठे हैं। इमरान खान के मामले पे इकट्ठे हैं, पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान के अवाम के साथ, उन पे इकट्ठे हैं। बुनियादी इंसानी हकूक पामाल हो रहे हैं, उन पे दोनों की राय एक है, कोई मुख्तलिफ नहीं है। और अब ख़ास तौर पे क्योंकि डेमोक्रेट्स जा रहे हैं और जाने से पहले पहले वो अपना जो है वो दामन भी बचाना चाहते हैं, साफ भी करना चाहते हैं, जो दामन पे लगे धब्बे हैं वो भी धोना चाहते हैं। देखते हैं कि क्या होता है। बहरहाल इस सूरत हाल ये है कि रिचर्ड ग्रेनल और उनके हामी जितने भी प्रेसिडेंट ट्रंप की टीम के जो लोग हैं, उनके अहम लोग जो इमरान खान के लिए, पीटीआई के लिए, बुनियादी इंसानी हकूक के लिए, आज़ाद मीडिया के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी ख्याल आ गया है उसका और अब वो भी खुलकर आ गई है। और पीटीआई भी, अब पीटीआई के जो रहनुमा है वो भी अब रिचर्ड ग्रेनल के साथ और यूरोपीय यूनियन के हक में बयान दे रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है वो यूरोपीय यूनियन जो है वो सियासी जमात के लिए काम तो नहीं कर रही, और जिस तरह के हमारे यहाँ हो रहा है पाकिस्तान में, और वो तो एक बेसिक राइट्स जो है, ह्यूमन राइट्स, उन पे बात कर रही है। और फौजी अदालतों में जो सज़ा दोबारा सुनाई है, इसके इंतहाई मनफी असरात मुरतब होंगे, बल्कि ज़्यादा होंगे, क्योंकि जो पहले 25 लोगों को, सियासी कैदियों को सज़ाएँ सुनाई गई, उस पर शदीद रद्द अमल आया था, और अब मज़ीद 60 सियासी कारकुनों को, सियासी रहनुमाओं को फौजी अदालत से सज़ाएँ सुनाई गई, उस पर शदीद रद्द अमल आएगा और वो पहले से ज़्यादा होगा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर भी तमाम के तमाम जूरिस्ट जो हैं वो और सब के सब जो समझते हैं अदलिया को, उन्होंने अब खुलकर बयान करना शुरू कर दिया है कि फ़ौजी अदालतें जो हैं ये अदालतें नहीं, ये ट्रिब्यूनल हैं, और ये कौन चलाता है, ये अदालतें कौन लगाता है, उसमें मेजर साहब और कर्नल साहब होते हैं, और कर्नल साहब जो हैं वो वही फैसला करेंगे, वही सज़ा सुनाएंगे जो ऊपर से हुक्म आएगा। ऊपर से इदारे की पॉलिसी क्या है वो देखी जाएगी। इदारे की पॉलिसी DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भरी पड़ी हैं, और वो मुसलसल 9 मई के हवाले से पहले से ही वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए, मीडिया टॉक्स के ज़रिए, और जो तलबा और तालिबात के साथ उनका इंटरेक्शन होता था उसमें वो अपने फैसले पहले ही सुना चुके हैं। हालांकि वो कहते हैं कि ट्रायल अब हुआ है और समातें अब मुकम्मल हुई हैं, तो वो उससे पहले ही, बहुत अरसा पहले ही, जो DGI-SPR हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ये सारे फैसले सुना चुके हैं, और बल्कि वो इससे भी ज़्यादा आगे की तरफ जाना चाहते थे कि जो सिविल इंतज़ामिया की तहवील में उनको भी इधर लाया जाए। इमरान खान साहब के लिए बार बार कहा जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो पोजीशन ली है ज़िद और अनाद की वजह से, ये इसका नुकसान आने वाले दिनों में मज़ीद आप देखेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी सिविलियन की मिलिट्री ट्रायल जैसे गैर कानूनी इक़दामात की मज़म्मत की गई है, और रिचर्ड ग्रेनल का शुक्रिया अदा किया गया है। और रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से उन्होंने कहा कि जी, शेख वक़ास अकरम साहब ने कि जब भी कोई पाकिस्तान में 9 मई के हवाले से, 26 नवंबर के कत्लेआम के हवाले से, सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से, और ख़ास तौर पर इमरान खान की रिहाई के हवाले से आवाज़ उठाएगा, हम उसका शुक्रिया अदा करेंगे। तो रिचर्ड ग्रेनल का जो है वो शुक्रिया अदा किया जा रहा है, क्योंकि वाक़तन वो एक ऐसा रिलीफ मिला है, एक ऐसी ऑक्सीजन मिली है पाकिस्तान के अवाम को, उस पर जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है। हालांकि इस लेवल पे जाना ही नहीं चाहिए था, लेकिन क्योंकि हमारे हुक्मरान जो हैं पाकिस्तान के, वो बिल्कुल किसी और दुनिया में रह रहे हैं, और उनका ख्याल था कि जो पावर डॉक्ट्राइन है वो, और ये जाली सरकार जो है जिनको हमने फॉर्म 47 दिए हैं और जिन्होंने लिए हैं, ये बहुत कारहाय नुमायाँ सर अंजाम देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो ख्वाजा आसिफ साहब के बयान पर भी शेख वक़ास अकरम साहब यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयान आ चुका है, और उन्होंने कहा जी, एक तरफ ख्वाजा साहब, आप और दीगर हम नवा सालों से ये दावा करते नहीं थकते थे कि इमरान खान फ़ौज का प्रोजेक्ट है, और दूसरी तरफ खान को इसराइली असासा भी करार दे रहे हैं। तो आप ये इल्ज़ाम लगाना चाह रहे हैं कि पाकिस्तानी फ़ौज इसराइल के इशारों पर PTI को हमायत दे रही थी,
یہ بات تو درست ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ فوج کا کبھی جنرل پاشا کا کہہ دیتے ہیں، کبھی جنرل باجوہ کا کہہ دیتے ہیں، کبھی جنرل فیض کا کہہ دیتے ہیں، کبھی کسی کا کہہ دیتے ہیں کہ یہ ان کی پروڈکٹ ہے پی ٹی آئی اور عمران خان. دوسری جانب آپ کہتے ہیں کہ یہ اسرائیل کے بہت ہی قیمتی اثاثہ ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری فوج جو ہے وہ پھر اسرائیل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، ہمارے فوجی قیادت اسرائیل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور اسرائیل کے کہنے پہ پھر فوجی حکمران جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کو مضبوط کر رہے تھے. تو یہ بات تو صحیح ہے، یہ ذرا اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. تو شیخ وقاص صاحب نے کہا کہ خواجہ صاحب آپ ایسی بحقی باتیں کر کے دراصل قومی سلامتی کے پورے نظام کو داغدار کر رہے ہیں، اور خواجہ صاحب آپ جیسے منافق امریکہ میں بیٹھ کر عمران خان کی اسلام پسندی پر حملے کرتے ہیں اور طالبان خان کا نام دیتے ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ طالبان خان کا نام دیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا عمران خان صاحب کو کہ جناب یہ تو شدت پسند ہے، یہ تو مذہبی آدمی ہے، یہ ہم لبرل ہیں، ہم ڈیموکریٹ ہیں، ہم آزاد خیال ہیں، اور اس لیے اس پہ اعتبار نہیں کرنا، ہم پہ اعتبار کریں، ہم آپ کو سرو کر سکتے ہیں. اور یہ اس طرح کی باتیں. پھر جو کشمیر پالیسی ہے عمران خان صاحب کی، اسرائیل پالیسی جو ہے وہ بالکل واضح ہے، اور جنرل باجوہ کے ساتھ اختلاف ہی یہ تھا. تو اصل تو رجیم چینج کر کے ان کو واپس لایا گیا. تو اس وقت سے لے کے آج تک کشمیر کا جو ایشو ہے وہ بھی ڈمپ کیا ہوا ہے، فلسطین کا معاملہ بھی ڈمپ کیا ہوا ہے، کبھی ہم نے نہیں دیکھا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ حقیقت ہے. اور پی ٹی آئی نے یہ بھی کہا ہے کہ جی نواز شریف کے ساتھ جس نے اجمل قصاب کا نام لیا، را کے ایجنٹوں کو اپنی فیکٹری میں نوکریاں دیں، اور نواز شریف کے دور میں ہی اسرائیل کو سرکاری وفد نے وزٹ کیا جس کی گواہی اجمل قادری دے چکے ہیں، اور پھر ان کے دور میں بھی انفارمل جو ہے ڈیلیگیشن وزٹ کر چکا ہے. تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ سودا جو ہے وہ بکنے والا نہیں ہے. آئی ایم ایف آپ کو پیسے نہ دیتا، بائیڈن ایڈمنسٹریشن آپ کو سانس نہ لینے دیتی. اگر یہ سب کچھ ہوتا تو سب کچھ تو آپ کو، امریکہ کی سپورٹ تو آپ کو ہے، رجیم چینج آپ کے لیے کیا گیا، اور عمران خان سے کب تختہ الٹا گیا. تو پھر اصل اثاثہ کون ہوئے یہ ذرا اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جی رچرڈ گرنل کا، امریکہ کا، برطانیہ کا، یورپی یونین کا، پوری دنیا کا پاکستان تحریک انصاف نے شکریہ ادا کیا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جی جو انتقام ہے وہ بدستور جاری ہے، جھوٹے مقدمات کا اندراج جاری ہے عدالتوں میں. جو ہے وہ موسٹلی جو کیسز ہیں وہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے ساتھ ہوتے ہیں جی. جہلم اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی ہدایت پر ایک کام کیا گیا ہے، اور یہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے کیا ہے جی، علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا ہے. جتنے بھی 26 نومبر کے جو سیاسی قیدی تھے ان کے لیے مختلف جیلوں میں کمبل پہنچائے گئے ہیں، اور اٹک کی جیل میں پہنچائے گئے ہیں جی. 900 سے زیادہ گرم کمبل پہنچائے گئے جی اٹک جیل میں، اور 400 کمبل پہنچائے گئے ہیں جہلم کی جیل میں. 250 جو ہیں وہ راولپنڈی اڈیالہ جیل پہنچائے گئے ہیں. 250 مزید کمبل جو ہیں وہ اٹک. اس طریقے سے جو کل تعداد ہے جو کمبل کی وہ جناب 901 ہیں، 401 ہیں، 501 ہیں. تو یہ تقریباً 1800 جو کمبل ہیں یہ پہنچائے گئے ہیں جو سیاسی قیدی بیچارے جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں. تو یہ سچویشن ہے اڈیالہ میں، اٹک میں، جہلم میں. جہلم جیل، یہ 3 جیلوں میں پہنچائے گئے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ صورتحال کیا ہے اور کتنے قیدی، اس سے زیادہ قیدی جو ہیں جی وہ ادروائز بھی گرفتار ہیں. ہزاروں قیدی ابھی بھی سیاسی قیدی جو ہیں وہ موجود ہیں. تو اس کے علاوہ جی عمران خان صاحب کے سے منسوب کل کچھ جھوٹی خبریں جاری کی گئی تھیں اور سرکاری ٹکٹ بنا کے بھیجے گئے تھے، اور وہ سب کے سب ٹوٹل جھوٹ تھا. وہ 3-4 ٹکٹ تھے اور تمام ٹی وی چینلز نے وہی ٹکٹ چلائے، اور اس میں کوئی قومی کا، نقطے کا، فل سٹاپ کا بھی فرق نہیں تھا. تو یہ اس طرح کی جو فیک نیوز ہیں اس سے چلانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ایک طرف آپ کہتے ہیں عمران خان کا نام نہیں لینا، اور دوسری طرف ان کے نام کی جھوٹی اور جعلی خبریں جو ہیں وہ ٹی وی چینلز پہ بھیجی جاتی ہیں، اور پھر ٹی وی چینلز اس کو چلاتے بھی ہیں.